अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सबका पाकिस्तान न्यूज़ यूके। मैं हूं मुनीर पीरज़ादा। आइए एक नज़र देखते हैं आज की ये खबर। नाज़रीन, शेख रशीद की बरतानिया मैनचेस्टर आमद और अनिल मुसरत के हमरा धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। शेख रशीद की बरतानिया आमद पर मशहूर सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियत अनिल मुसरत की जानिब से एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया गया। शेख रशीद के अनिल मुसरत के हमरा धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूदा सियासी और मुआशी सूरत हाल पर गुफ्तगू और मुस्तकबिल की पेशन गोइयाँ। आइए देखते हैं मियाँ आमिर अली की इस रिपोर्ट में। जी नाज़रीन, आपको हम हाइलाइट्स दिखाएंगे कि शेख रशीद साहब जो कि एक मंजे हुए सियासतदान है पाकिस्तान से, वो तशरीफ़ लाए और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बड़ी ज़ोरदार और धमाकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने बहुत सारे इंकशाफ भी किए, बहुत सारे सवालों के जवाब भी दिए। मेरा भी इस्तीफा और मेरे भतीजे का भी उसमें शामिल है। अच्छी बात है। अगर ये जाते भी तो मैं असम्बली ना जाता। और ये सिर्फ राजा रियाज गोल्डन लोटा है। ये समझते हैं कि गोल्डन रोटा ही लीडर ऑफ अपोजिशन रहे ताकि जो केयर टेकर गवर्नमेंट का केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनाना है उसमें उसकी राय का जो है लीगली एक अमल दखल है। और ये सिर्फ केयर टेकर गोल्डन लोटे के लिए इमरान खान के 35 मेंबरों को डी-सीट किया गया। बहुत बड़ा इम्तहान समझूंगा इमरान खान के लिए इस मईशत को ठीक करना। ये कोई आसान काम नहीं होगा। और अभी भी शहबाज शरीफ के लिए अक्लमंदी इसी में है कि खुद रिजाइन दे दे, गवर्नमेंट डिसॉल्व कर दे, वरना अदम एतमाद के बाद जो है उसकी कोई सियासी सूरत हाल नहीं होगी। कहता हूँ कि हमारी इतनी बड़ी तादाद हो चुकी है, अब तो मुल्क भी ओवरसीज पाकिस्तानी चला रहे हैं। IMF ने तो झंडी करा दी है। IMF नई हुकूमत से बात करेगी, इस हुकूमत से बात नहीं करेगी। देखें, 20 सीटों में से इमरान खान ने 17 ली, 2 में इन्होंने रेगमाल इस्तेमाल किया। हम इलेक्शन चाहते हैं। राजा साहब ने मेरे साथ 3 साल काम किया अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सबका पाकिस्तान न्यूज़ यूके। मैं हूं मुनीर नाम भी भिजवाया था। आइए लेकिन इमरान खान उनकी शक्ल देखने के लिए तैयार नहीं है। इलेक्शन कराएं, उस बेशकले के साथ भी इलेक्शन लड़ने को तैयार है। मैं ये इलेक्शन इमरान खान का देख रहा हूं और सबसे बुरा हाल इस इलेक्शन में नवाज शरीफ की पार्टी का होगा और एक बड़ी तादाद इलेक्शन से पहले नून लीग को छोड़ देगी। मेरे होने या ना होने से मैं इमरान खान की हद तक सियासत करता हूं, PTI की सियासत नहीं करता। एज फार एज इमरान खान इज देयर, आई एम विद हिम। और जब तक वो जिद्दोजहद करेगा उसकी तरह चट्टान की तरह खड़ा हूंगा। इमरान खान को सियासत नहीं आती, उसने इनको चने चबवा दिए, चारों शाने इनके चित हो गए। पंजाब की असम्बली तहलील हो चुकी है KPK की, आज वो असम्बली चली जाएगी, कल हो जाएगी। अल्टीमेटली जो अपने आप को बड़े सान समझते थे और बड़े सियासी पंडित समझते थे, वो अल्लाह के हुक्म से इमरान खान के हाथों जलील और रुसवा हो गए और यहाँ कैद तन्हाई काट रहे हैं पार्क लेन में। मैं तो परसों चला जाऊंगा, मेरे साथ ही साथ चलें। तोड़ फोड़ शुरू हो चुकी है। नून लीग जो है वो अपने आप को नाहल लीग और नाहल इक़्तिदार साबित करने में मुकम्मल कामयाब रही है। मुल्क जो है जी वो इंतहाई सियासी भौचाल में आ चुका है। अब आपको ना फजलुर रहमान नज़र आ रहा है और वो पाकिस्तान की बड़ी ख्वारी ना आसफ जरदारी नज़र आ रहा है। अपने अपने बालकों के नाम दे रहे हैं, जो मर्जी नाम दे रहे हैं। पाकिस्तान जिस जगह पे पहुंच चुका है, मेरा नहीं ख्याल कि इलेक्शन के अलावा कोई और रास्ता है। जो भी रास्ता निकलेगा आगे खाई है और पीछे गड़ा है। और 13 पार्टियां PDM की सियासी तौर पर दफन हो चुकी हैं। ये जिस चैनल पे आते हैं लोग चैनल बदल देते हैं और ये कहते थे इनके बंदे पूरे नहीं हुए हैं कि नहीं पूरे हुए। ये कहते थे जनाब अली ये असम्बली नहीं तहलील करवा सकेंगे। पहले सारे इनके वज़रा ने कहा कि दोनों असम्बलियां तोड़े, हम फौरी इलेक्शन करा देंगे। अब मुझे बताएं किसका इंतजार है? नवाज शरीफ ने तो आना नहीं। उसको पता है कि नैब का असल खबर पे मैं ख़त्म करना चाहता हूँ। कल 1 बजे नैब की तारीख है। ये जो इन्होंने सारे 1100 अरब केसेस एक नवाज शरीफ ग्रुप ने माफ़ कराए हैं। मैं सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को खुशखबरी दे के जाना चाहता हूँ, इंशाअल्लाह ताला इसी महीने आपको वोट का हक मिलेगा। 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानी है। मैं सबको मुबारकबाद देता हूँ और मेरा दिल कह रहा है कि 1 करोड़ में 70 लाख वोट इमरान खान है। इमरान खान आएगा, छाएगा और इस मुल्क के हालात को बेहतर बनाएगा,
ورنہ ان چوروں، لٹیروں، ڈاکوؤں، کرپٹ، ڈسانس اور سلگش لوگوں کے ہاتھوں لوگوں کی لٹیا ڈوب گئی ہے. آٹا آٹا، گھی گھی اور چوری چوری اور چینی چور سارے نعرے جو ہیں ان کا مقدر بن گئے ہیں. جو گڑھا انہوں نے عمران خان کے لیے کھودنا سوچا تھا وہ اس میں خود گر گئے ہیں. کمپین ہی سندھ میں کرے گا، الیکشن کمپین وہ سندھ میں کرے گا، پنجاب اور کے پی میں اس کو کمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہی آصف زرداری کو غم کھائے جا رہا ہے. اگر میری ذاتی رائے سمجھیں تو جن لوگوں نے یہ رجیم چینج کی، اندرونی اور بیرونی سب بے وقوف تھے، کم عقل تھے، ذہنی پستی کا شکار تھے، اور کبھی بھی سامراجی طاقتوں کو گراؤنڈ ریالٹی کا سمجھ نہیں آتا. یہ 20 سال افغانستان لڑتے رہے اور بالآخر ذلیل اور رسوا ہو کے وہاں السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اور جو گراؤنڈ ریالٹی یہ میں ہے ہوں منیر پیر کہ زادہ. عمران خان آئیے جو ایک ہے نظر دیکھتے ہیں آج کی یہ یہ خبر. اگلا الیکشن اس کا ہے اور معاف کرنا سب سے بڑی طاقت ہے. سو معاف کرنا جو ہے وہ سب سے بڑی کوالٹی ہے. ہمیں آگے چلنا ہے، ملک کو آگے لے کے جانا ہے، اور یہی میری عمران خان کے لیے مشورہ ہوگا کہ معاف کرنا زیادہ عقل مندی ہے. مجھے پوری امید ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ ایک تاریخی اور انڈیپینڈنٹ رول ادا کرے گی اور اس ملک کو الیکشن کی طرف لے کر جائے گی. یہاں اترا تو میرا خیال تھا وایا میں دبئی آیا ہوں، دبئی والے کے پاس بھی سارا بایو ڈیٹا تھا کہ یہ کتنی دفعہ وزیر ہے. اس نے اپنے افسر کو بلایا. ایون جس میں ہوٹل میں رہا ہوں آیا ہوں وہاں پہ بھی میرا سارا بایو ڈیٹا تھا. ان چوروں کا بھی بایو ڈیٹا ساری دنیا میں ہے کہ ان کے پیسے کہاں کہاں ہیں. میں تو ایک ہی بات دیکھ رہا ہوں کہ عمران خان کے آنے پہ انٹرنیشنل جو ہمارے پڑوسی ملک ہیں اور پاورز ہیں، کیونکہ امریکہ کو بھی پتا کہ پیپلز ٹو پیپلز کنٹیکٹ کے لیے عمران خان سب سے اہم آدمی ہے، ورنہ 9 مہینے میں ان کو خیرات مل چکی ہوتی. دنیا جہاں یہ فن گداگری کے ماہر پھرے ہیں اور انہوں نے بھیک مانگی ہے، ان کو کوئی خیرات نہیں پڑی، اپنے سا منہ لے کے واپس آئے ہیں اور اب یہ گھر جا رہے ہیں. ان کا گھر جانا طے، نواز شریف پاکستان نہیں جائے گا، ایسی جھوٹی گولیاں دے رہے ہیں. وقت کا عظیم انسان تھا اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے قاتل پکڑے جائیں گے، دیر و سویر اس کے قاتل پکڑے جائیں گے. اور بالکل اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے برطانیہ کے صدر صاحب کا جو ہے رانا عبدالستار صاحب، جو کہ اپنی مثال آپ ہے اور بہت ساری ایسی باتیں جو شاید آپ لوگوں کو نہ پتا ہو، السلام وہ ہم ان سے جاننے علیکم، کی آپ کوشش دیکھ رہے کریں ہیں گے. سب کا تو پاکستان کیسا دیکھ رہے ہیں رانا نیوز ستار UK. صاحب کے کیا میں ہوں الیکشن منیر ہوں گے پیر یا زادہ. نہیں ہوں گے؟ آئیے ایک نظر دیکھتے ہیں آج ابھی کی میرا یہ خیال خبر. آپ نے دیکھا یہ پریس کانفرنس میں شیخ صاحب نے پریڈکشن کی ہے کہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ یہ 2-3 مہینے تک شیڈول وغیرہ آ جائیں گے. تو یہ شیخ صاحب کی پریڈکشن ہے. باقی وہ ابھی پاکستان سے ہیں، وہ بہتر طریقے سے ہمیں بتا سکتے تھے تو انہوں نے بتایا بھی ہے. تو میرا خیال لیٹس سی نو. تو جس زیادہ میں ڈیٹیل میں جاؤں گا 2 چیزیں صرف. کیا تحریک انصاف جو ہے وہ اسمبلیوں میں جا رہی ہے، اور دوسری کیا جب اگر الیکشن ہوتے ہیں تو تحریک انصاف کا کیا چانسز ہیں؟ انشاءاللہ جی ہم بڑے کانفیڈنس ہیں. خان صاحب نے جو بھی موو کی ہے پاکستان کے لیے کی ہے، آنے والے وقت میں ہم میجورٹی سے جیتیں گے اور انشاءاللہ یہ واحد جماعت ہے جو پاکستان کی ہے، جو چاروں صوبوں میں نمائندگی بھی کرتی ہے اور انشاءاللہ کامیابی ہوگی. جی ناظرین، جیسا کہ ابھی آپ کا دیکھنا تھا کہ میری رانا عبدالستار صاحب سے بات ہوئی، اور جیسا کہ آج کا پروگرام جو ہے مانچسٹر کی منجی ہوئی سیاسی سماجی شخصیت انیل مسرت صاحب نے جو ہے شیخ رشید صاحب کی آنر میں کیا. آج کا ایک شائع جو ہے جس میں ایک پریس کانفرنس بھی ہوئی اور جس میں بہت ساری باتیں آپ نے میری باقی ہائی لائٹس میں دیکھی. سو کیپ واچنگ ود میاں عامر علی، مانچسٹر UK. تھینک یو.